सिलसिला शुरू किया हुआ है हमने वाक़े करबला का। वाक़े करबला में हम किस नंबर 14 में पहुंचे, जहां इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बीबी तुआ के घर पहुंचते हैं। वहां पर पनाह गुज़ीन होते हैं और रात गुजारते हैं। बीबी तुआ उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत समाजत करती हैं। उसके बाद सुबह होती है तो उसका बेटा एक शराबी कबाबी होता है। वो जब इनाम का ऐलान सुनता है कि 1000 दिरहम मिलेंगे जो हजरत मुस्लिम बिन अकील की खबर लाएगा, उस इनाम के चक्कर में वो हजरत इमाम हुसैन का राज फाश कर देता है। अब आगे चलते हैं किस नंबर 15 में, हजरत मुस्लिम बिन अकील की शुजाअत। इब्ने अशअश ने ये वाक़या इब्ने ज़ियाद को बताया तो उसने बहुत ज़्यादा खुश होते हुए अमर बिन हारिस मखसूमी से कहा कि मेरे खास फौजियों से 300 सिपाही मोहम्मद बिन अशअश की कमान में दे दो ताकि वो उस धार में जाकर मुस्लिम को गिरफ्तार कर ले। मोहम्मद बिन अशअश ने उन सवारों को साथ लिया और बीबी तुआ के घर जाकर एकदम उसके घर का मुहासा कर लिया। हजरत मुस्लिम उस वक़्त फजर की नमाज अदा करने के बाद मुसल्ले पर तशरीफ फरमा थे कि उनके कानों में घोड़ों के सिम्मों की आवाज आई। उससे आपने जान लिया कि लोग उनकी तलाश में आए हैं। आपने खड़े होकर अपना असला पहना और तलवार खींचकर घर से तशरीफ ले आए। उस ग्रोह ने एक कम आपकी तरफ धावा बोल दिया तो हजरत मुस्लिम ने गज़बनाक शेर की तरह उन लोगों पर हमला कर दिया और उस हमला में चंद अशखास को मार गिराया। जब ये खबर इब्ने ज़ियाद को पहुंची तो उसने मोहम्मद बिन अशअश को पैगाम भेजा, मैंने एक शख्स को गिरफ्तार करके लाने के लिए तेरे साथ 300 सवारों को भेजा था। ये कैसी कमजोरी है जो तूने दिखाई है। मुस्लिम अगरचा बहादुर शख्स है मगर एक से ज्यादा तो नहीं। इब्ने अशअश ने जवाब दिया, तेरा गुमान ये है कि तूने मुझे किसी हल्लाज या जोलाही को गिरफ्तार करने के लिए भेजा है। खुदा की कसम तूने मुझे गुस्से से बिखरे हुए शेर बब्बर से जंग करने के लिए भेजा है। ये ऐसा बहादुर है कि इंतकाम की तलवार से मुबारसों के खून को खाक में मिला देता है और ऐसा सफदर है कि खंजर की ज़रब से मैदान की मिट्टी को बहादुरों के मगज में पहुंचा देता है। इब्ने ज़ियाद ने उसे पैगाम भेजा कि उसे अमान देकर मेरे पास ले आ, अगर क्योंकि अमान के बगैर मुस्लिम पर हाथ नहीं डाला जा सकेगा। जब इब्ने अशअश को इब्ने ज़ियाद की ये बात पहुंची तो उसने हजरत मुस्लिम को खिताब करते हुए कहा, ऐ मुस्लिम खुद को हलाकत में ना डालें और तलवार से हाथ धोकर मेरे पास आ जाएं। अमीर तुझे अमान देता है। हजरत मुस्लिम ने फरमाया, मुझे तुम्हारी अमान की जरूरत नहीं क्योंकि तुम्हारे कौल पर इत्मीनान नहीं किया जा सकता और कुफियों से वफा नहीं मिलती। हजरत मुस्लिम ने ये बात कही और उन पर दोबारा हमला कर दिया और चंद अशखास को कत्ल और जख्मी कर दिया। अहले शाम घबरा गए और कुछ लोग प्यादा होकर छतों पर चढ़ गए और हजरत मुस्लिम पर पथराव करने लगे। उन लोगों ने आपके जिस्म नाज़मीन को पत्थरों से जख्मी कर दिया। आप अपने आप से कहते थे, ए नफ्स खुद को मौत के लिए तैयार कर ले, क्योंकि मर्दाना वार दुश्मनों से लड़ते हुए मौत का शरबत पीना और शहादत का खिलाअत पहनना दौलत जावेद और सआदत अबदी है। अचानक एक हरामजादे ने हजरत मुस्लिम की पेशानी पर पत्थर मारा जिससे आपके चेहरे अक़दस पर खून बहने लगा। हजरत मुस्लिम ने अपना चेहरा मुबारक मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ कर लिया और कहा, ऐ इब्ने रसूलुल्लाह, आप जानते हैं कि आपके चचा का बेटा कहाँ गया है, मगर मैं राह हक में इससे खौफज़दा नहीं हूँ। अचानक उसने दूसरा पत्थर फेंका जो आपके होंठों और दंदाने मुबारक पर लगा तो आपकी दाढ़ी मुबारक खून से भीग गई और उससे खून के कतरात टपकने लगे। आपका दामन पाक खून आलूद हो गया और आपकी ज़बान हाल पर यह मज़मून जारी था। बाद अज़ा हजरत मुस्लिम को बहुत ज्यादा जख्म आ गए तो आपने अपनी पुष्ट मुबारक बकीर बिन हमरान की दीवार से लगा दी। वो कमीना अपने घर से निकला और हजरत मुस्लिम के फिराक अक़दस पर तलवार चला दी जिससे आपका ऊपर का होंठ कट गया। हजरत मुस्लिम ने इस गर्मी में बकीर पर तलवार चलाई तो उसका सर 10 कदम दूर जा गिरा। उसके बाद फिर आपने दीवार से टेक लगाई और कहा, इलाही मुझे पानी के एक घूंट की आरजू है। कूफी ये नज़ारा देख रहे थे और आपकी ये बातें सुन रहे थे मगर किसी में आपको पानी लाकर देने की हिम्मत ना मिली।
بلاخر بوڑھی خاتون توعا پانی کا پیالہ لے کر باہر آئی اور حضرت مسلم رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں پانی پیش کر دیا۔ آپ نے پیالہ ہونٹوں سے لگایا تو وہ خون آلود ہو گیا تھا۔ آپ نے وہ پانی گرا دیا تو توعا نے دوبارہ پانی کا پیالہ بھر کر پیش کیا۔ آپ نے پیالہ ہونٹوں سے لگایا تو وہ بھی خون سے بھر گیا۔ آپ نے اسے بھی گرا دیا تو خاتون نے تیسری مرتبہ پانی کا پیالہ پیش کیا۔ آپ نے اسے پینا چاہا تو وہ بھی آپ کے کٹے ہوئے ہونٹ اور زخمی دانتوں سے بہنے والے خون سے پھر آلودہ ہو گیا۔ آپ نے پیالہ کو ہاتھ میں لیا اور فرمایا مجھے اب قیامت کے روز پانی پینا ہے۔ اسی اثناء میں کسی نے عقب سے آپ کی پشت پر نیزہ مارا تو آپ گر پڑے۔ آپ کا گرنا تھا کہ لوگوں نے چاروں طرف گھیرا ڈال لیا اور آپ کو گرفتار کر لیا اور ابن زیاد کے سامنے پیش کر دیا۔ ابن زیاد قصر امارت میں بیٹھا ہوا تھا۔ چند لوگ حضرت مسلم کو اس کے پاس لائے تو حضرت مسلم نے اسے سلام نہ کیا۔ لوگوں نے کہا آپ نے میرا امیر کو سلام کیوں نہیں کیا؟ حضرت مسلم نے فرمایا اس لیے کہ میں اس سلام میں نہ دنیا کی سلامتی دیکھتا ہوں اور نہ عقبہ کی سلامتی کا مشاہدہ کرتا ہوں۔ حضرت مسلم نے وصیت کی۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالی عنہ کی آمد پر ابن زیاد کچھ دیر سر جھکائے بیٹھا رہا، پھر اس نے سر اٹھا کر آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تو نے امام زمان پر خروج کر کے یہ فتنہ انگیزی کیوں کی ہے؟ حضرت مسلم نے فرمایا امام زمان حضرت امام حسین بن علی ہیں اور میں ان کے حکم پر اس شہر میں آیا ہوں اور جو کچھ میں نے کیا ہے اس میں حق تعالی کی رضا پاتا ہوں، مگر اہل شقاوت نہیں چھوڑتے کہ حقدار کو حق مل جائے۔ اے ابن مرجانہ مجھے یقین ہے کہ تو میرے قتل کا حکم دے گا، مگر اس سے پہلے قبیلہ قریش کے کسی شخص کو میرے پاس بھیج تاکہ وہ میری وصیت سن لے۔ پھر آپ نے عمر بن سعد کو کھڑے ہو کر فرمایا اے ابن سعد، اس قربت و قرابت کی بنا پر جو مجھے تجھ سے ہے تجھے 3 وصیتیں کرتا ہوں، میری گزارش سے ہے کہ تو میری وصیت کو قبول کر لے۔ پہلی وصیت یہ ہے کہ میں اس شہر میں 700 درہم کا قرض دار ہوں، میرا گھوڑا نعمان دربان کے پاس ہے، وہ اس سے لے لینا اور اس کے ساتھ میرا اسلحہ وغیرہ ملا کر فروخت کر دینا اور میرا قرضہ ادا کر دینا۔ عمر بن سعد نے اس وصیت کو قبول کر لیا اور ابن زیاد نے کہا گھوڑا اور اسلحہ تمہارا ہے، اسے فروخت کر کے تمہارا قرض ادا کرنے سے کوئی شخص مانے نہیں۔ دوم حضرت مسلم نے فرمایا دوسری وصیت یہ ہے کہ میں جانتا ہوں کہ مجھے شہید کر کے میرے سر کو شام بھیجا جائے گا، میرے جسم کو ابن زیاد جس محلے میں چاہے دفن کروا دے۔ ابن زیاد نے کہا جب ہم تمہیں قتل کر چکے ہوں گے تو تمہارے جسم کے ساتھ جو چاہے ہوگا۔ سوم حضرت مسلم نے فرمایا تیسری وصیت یہ ہے کہ حضرت امام حسین بن علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک خط بھیج دینا جس میں لکھا ہو کہ کوفیوں نے بے وفائی کی ہے اور آپ کے چچا کے بیٹے کو قتل کر دیا گیا ہے۔ آپ ہرگز کوفہ کو تشریف نہ لائیں اور نہ ہی ان لوگوں کے فریب میں آئیں۔ ابن زیاد نے کہا اگر حسین علیہ السلام ہم پر چڑھائی نہیں کریں گے تو ہم ان پر چڑھائی نہیں کریں گے، اور اگر وہ امر خلافت پر معترض ہوئے تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔